In the name of Allah, I, teacher Shahbadam Sheikh, presently working at Government High School Chek Sarmarak. I am going to deliver a topic on life processes, class 10th. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, प्यारे तलबा और तालिबात, उम्मीद आप खैर से होंगे। आज हम एक नया चैप्टर लाइफ प्रोसेस पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि लाइफ प्रोसेस किसको कहते हैं। लाइफ प्रोसेस का अच्छा वना प्रोसेस मीन्स एक्टिविटी। प्रोसेस मतलब एक्टिविटी अकिस ऑर्गेनिजम्स लिविंग ऑर्गेनिजम गसान यानी यम जानदार चीज़ ये ज़मीनस पे चाहे लकट चाहे बड़ कह एक्टिविटी तम अंदर गसान यम एक्टिविटी ज़रूरी अकिस ऑर्गेनिजम्स लाइफ कर मेंटेन अम लाइफ कर मेंटेन अम लिविंग नेचर कर मेंटेन तमन लाइफ प्रोसेस। फॉर एग्जांपल वारिया लाइफ प्रोसेस गसान अकिस ऑर्गेनिजम्स अंदर न्यूट्रिशन ब्याक लाइफ प्रोसेस एक्सक्रीशन रेस्पिरेशन रिप्रोडक्शन डाइजेशन सर्कुलेशन इथे पे बकी प्रोसेस तक ऑर्गेनिजम मत गसान एक्टिविटीज ज़रूरी गसन कुन हालस मज एट एनी कास्ट दे नीड टू बी कैरिड आउट दे नीड टू बी मेंटेन्ड तेली वनो तेली रोज ऑर्गेनिजम पे लाइफ कर मेंटेन एक्टिविटीज एक्टिविटीज ज़रूरी लाइफ मेंटेन करने खतर यानी ऑर्गेनिजम रोज तेली ये वाइटल प्रोसेस यानी ज़रूरी प्रोसेस ज़रूरी एक्टिविटीज अकिस ऑर्गेनिजमस खतर मेंटेन कर ज़रूरी तेली रोज ऑर्गेनिजम जिंद तेली हे पे मेंटेन लाइफ कर। There one is definition what do we mean by life process? Life process there are some vital processes, important processes which need to be carried out, which need to be maintained for the sustenance of life, for the maintenance of life in an organism. Ekis organisms mans life maintain karne khatir ch kih process kih activities yim ekis organism mans gathan at any cost. तमन प्रोसेस मज रिप्रोडक्शन एक्सक्रीशन सर्कुलेशन डाइजेशन मगर यम प्रोसेस लाइफ प्रोसेस रोजन तेली गसन मेंटेन अत खतर एनर्जी ज़रूरत यह एनर्जी डिराइव कर फ्राम फूड यह फूड कर हासिल फ्राम एक्सटर्नल सोर्स फॉर एग्जांपल प्लांट्स एंड एनिमल्स प्लांट एनिमल अमो पे कर फूड हासिल यह फूड पे कर न्यूट्रेंट्स हासिल न्यूट्रेंट्स दिवान एनर्जी सारी न्यूट्रेंट्स एनर्जी दिवान कि तम लगा बाकी पर्पज खतर मगर कह न्यूट्रेंट ज़रूरी एनर्जी दिवान सही बॉडी मेंटेन करान फॉर एग्जांपल कार्बोहाइड्रेट इट इज वन ऑफ द न्यूट्रेंट obtained from food, protein is another nutrient, vitamins, minerals, fats. In order to obtain these nutrients, organisms need to they need to obtain these nutrients from the different sources of the food, which we obtain from plants or from animals. From plants, living organisms are dependent upon plants directly and indirectly. यम ती जानदार चीज़ दारमदार थावान कुलिन कुजिन पेट बिलवास्ता या बिलावास्ता डायरेक्टली मतलब गो डायरेक्टली गो प्लांट्स पे आम प्लांट प्रोडक्ट करो इस्तेमाल खेन खतर इनडायरेक्टली मतलब गो प्लांट प्रोडक्ट चाहे कह पार्ट यह गो बिग ऑर्गेनिज्म इस्तेमाल जस्ट लाइक काउ और डोमेस्टिक एनिमल्स यह खो तमो तम पे करान इस्तेमाल गो इनडायरेक्ट यूज ऑर्गेनिज्म अस किप लग पाई लिविंग की नॉन लिविंग यम बड़ ऑर्गेनिज्म वुचान मूवमेंट कर नोटिस क्या मूवमेंट यानी पकान वॉकिंग कर या ग्रो करान तेल वनो यह लिविंग मगर कह ऑर्गेनिज्म लकोट या थ्रू ब्रीदिंग लगा पाया कि ब्रीदिंग करान चस्ट गसान एक्सपैंड कंट्रैक्ट एंड एक्सपेंशन ऑफ द चस्ट गसान अत लगा पाई कि लिविंग या पकान ऑर्गेनिज्म यह मूवमेंट करान लिविंग या बोर्ड गसान यह वन यह लिविंग यह जिंद
मगर कहीं ऑर्गेनिज्म तम वारिया लकट कि हेको ये मोमेंट देर इज नो एप्रिसिएबल मोमेंट देर इज नो नोटिसेबल मोमेंट मगर स्टिल दे आर लाइव यानी कहीं ऑर्गेनिज्म यत लकट कि हेका वुचित कह या अगर वुचान कि मगर तिम मे यह मोमेंट बसान कि पकन मोमेंट या बोड़ गई मोमेंट हालांकि तम जिंदा आसान क्या यह डिफिनेशन कि वो कह बोड़ गसान कह गुजा खान कह मोमेंट करान यह काफी कि यम खतर यह क्राइटेरिया कि ऑर्गेनिज्म जिंद एक्चुअली क्या मोमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स those molecule may be of carbohydrate, protein, fat, vitamin, mineral. When they are taken inside the cell, we see it is living. Yani movement of molecules around the cell and near the cell, cell नज़दीक इला organism एक cell नज़दीक movement of molecules है, पर इस cell pick up करा actively or passively, इस वजह याद है living. Empath वुचो important life process that's nutrition. Nutrition क्या nutrition गुजा करान हासिल mood of taking enough food तरीक मुख्तलिफ organism मुख्तलिफ तरीक गुजा पांच मज different types of food are taken by different organisms. मुख्तलिफ organisms मुख्तलिफ गुजा खान they have different mechanisms to get food inside their body, inside their digestive tract. Pannis digestive tract में गुजा वात तिमन मान अलग अलग तरीक यह गुजा एक्सटर्नल सोर्स पर हासिल करान यह तुलान यह गुजा वातान पे बॉडी मज अत न्यूट्रिशन यह गुजा क्या वातान पे बॉडी मज तिक कर अम गुजा पे न्यूट्रंट्स हासिल तम न्यूट्रंट मतलब वह सह सबस्टेंस सह केमिकल कंपाउंड केमिकल वनो कि सन बॉडी मेंटेन करान पे नरिशमेंट दिवान न्यूट्रंट क्या बनाम बिकॉज दे प्रोवाइड नरिशमेंट टू आवर बॉडी यानी नर्चर दे नरिश us they provide for example carbohydrate provide energy fats provide energy proteins they provide amino acids that are used in building up of our body यानी protein such as our body kara build अदे पे vitamins minerals तम normal functioning of our body सन teeth वगैरह bones मजबूत थावान skin थावान glowy सॉफ्ट थावान ड्राइनेस दिवान गसन कहें न्यूट्रिशन वो न्यूट्रिशन कत वन गुजा तुलान गुजा कर हासिल पे तुलान पे बॉडी मज पे बॉडी अंदर नुन यह बाय एनी मीनस बाय डिफरेंट मीनस इन डिफरेंट एनिमल्स अत वन न्यूट्रिशन न्यूट्रिशन पे डिफरेंट टाइप्स टाइप हेटेरोट्रॉपिक ब्याक ऑटोट्रॉपिक गई तम गुजा पे पांच कर तैयार करान पे तमें पे एनर्जी कर हासिल गो ऑटोट्रॉपिक यानी कह ऑर्गेनिज्म तुथ पन गुजा पाने करान तैयार पान से अंदर किनी करान गुजा तैयार पे कर तमें पे एनर्जी हासिल तमें पे कर नरिशमेंट फॉर एग्जांपल दिमो ग्रीन प्लांट्स सब्ज कुल पान अंदर किनी गुजा करान तैयार कह एनिमल्स एनिमल पन गुजा पाने तैयार करान गो इगुलेना ब्याक गो पेरीपैट्स इगुलेना तो पेरीपैट्स एनिमल पन गुजा पाने बनावान बल्कि रेस्ट ऑफ ग्रीन प्लांट्स रेस्ट ऑफ प्लांट अमंग देम विच आर ग्रीन तमो मज ग्रीन कलर प्लांट ग्रीन कलर इन द सेंस यह लीफ आ ग्रीन कलर अगर बी कलर तेल ग फोटोसिंथेसिस कह या ग्रीन स्टेम तेल फोटोसिंथेसिस गि यानी आफ्ताब लाइट सम कर इनकॉर्पोरेट इनऑर्गेनिक सबस्टेंस इनटू a bigger molecule into a bigger chemical compound that's called glucose तम पे कर एनर्जी हासिल इथे पे ब्याक हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन सह न्यूट्रिशन ये मज ऑर्गेनिज्म पन गुजा पाने बनान कह बल्कि कर पन गुजा कर हासिल बकन ऑर्गेनिज्मन पे अमिस वन हेटेरोट्रॉपिक यम हिसाब यह तरीक गुजा हासिल कर अत वन हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन पे मुख्तलिफ टाइप्स सैप्रोफाइटिक यानी सैप्रोफाइटिक मतलब तम ऑर्गेनिज्म गुजा हासिल कर फ्रॉम डेड एंड डिकेइंग मैटर यानी ऑर्गेनिज्म डेड गोमुत पे डिके गोमुत ददरमुत या कुल निमोन दिदार निमोन या डेड गोमुत यानी वसित पेमुत बाय एनी मीनस
या आसि ؤسِتھ پیوٚمُت یا ہوا سۭتۍ پیوٚو ؤسِتھ یا کُنہِ تہِ طریٖقہٕ یا اَسہِ ژوٚٹ یہِ گوٚو ڈٮ۪ڈ. ییٚلہِ یہِ ڈٮ۪ڈ گوٚو پَتہٕ چھِ ڈِکے تہِ گوٚو یہِ اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ پَتہٕ سپورٕس پٮ۪وان فار ایگزامپل فنجاے مشروٗمٕز چھِ فنجاے یِم چھِ یہِ چھِ بوٚڑ کلاس اکھ بوٚڑ گروپ آف د لِوِنگ آرگنزمز اَتھ منٛز چھِ یِوان فنجاے یِم مشروٗمٕز ہٮ۪نٛد یَتھ وَنان چھِ ٹروٗفا یعنی یَتھ منٛگنی وَنان چھِ مارچِلا گِچ یَتھ وَنان چھِ یِم آرگینزم چھِ یِم چھِ پننہِ باڈی منٛز نٮ۪بر تراوان اکھ ڈایجسٹ جوٗس سُہ چھِ ہُتھ کٔنۍ ہایڈرولایز برٛیک ڈاوُن کران تَتھ پَتہٕ چھِ تَمہِ منٛز کران ڈرٛین آوُٹ نیوٗٹرنٹٕس اَتھ چھِ وَنان سیپروفایٹِک نیوٗٹرِشن. بیٛاکھ چھِ ہالوزایِک نیوٗٹرِشن. ہالوزایِک نیوٗٹرِشن چھِ أسۍ کران یعنی ہیوٗمن بیٖنگٕز ایز ویل ایز دیٖز ڈومیسٹِک انیمل ایز ویل ایز دیٖز وایلڈ انیملز وِچ آر کامنلی سیٖن. یُس أسۍ زیادٕ تر عموٗمن وٕچھان چھِ آرگینزم یِپٲرۍ کہِ یِم چھِ کران ہالوزایِک نیوٗٹرِشن. اَتھ منٛز کیٛاہ کران چھِ أسۍ چھِ نِوان بِگ کمپلیکس مالیکیوٗلز نِوان پنٕنہِ باڈی أنٛدرٕ کٮ۪ن یعنی پیٖس آف فلیش چھِ نِوان أنٛدرٕ کِنۍ أسۍ یا ٹایگر چھِ نِوان پیٖس آف فلیش أنٛدرٕ کِنۍ یا کَو نِوان چھِ پیٖس آف وُڈ آی میٖن پیٖس آف گراس یا بارک آف اے ٹری یِم نِوان چھِ أنٛدرٕ یہِ چھِ واریاہ کمپلیکس آسان. اِٹ چھِ کمپوز آف تھاوزنڈس آف مالکیوٗلز آف گلوکوز. پَتہٕ چھِ اَتھ کران برٛیک ڈاوُن آہستہ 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 لاسٹ پٮ۪ٹھ الٹِمیٹلی کران چھِ اَمہِ پٮ۪ٹھ ایٚنرجی حٲصِل ییٚلہِ اَتھ بَناوان سمالر یوٗنٹ. اِٹ اِز اے کمپلیکس یوٗنٹ. پَتہٕ چھِ بَناوان برٛیک ڈاوُن کران بَناوان سمالر یوٗنٹ یعنی مونومر چھِ حٲصِل کران اَمہِ پٮ۪ٹھ أسۍ مونومر اِکاے. پَتہٕ ییٚلہِ تِم برٛیک ڈاوُن کران چھِ پَتہٕ چھِ اَمہِ پٮ۪ٹھ ایٚنرجی کران حٲصِل ایبزارب گژھان تہٕ پَتہٕ یِم ایٚنرجی دِوان. یِتھٕے پٲٹھۍ چھِ بیٛاکھ پیراسایٹِک نیوٗٹرِشن. پیراسایٹِک نیوٗٹرِشن منٛز چھِ سُہ نیوٗٹرِشن یَتھ منٛز اکھ گوٚو گیسٹ بیٛاکھ گوٚو ہوسٹ. گیسٹ گوٚو یُس یور آو پَتہٕ ووت بیٚکِس آرگینزمَس پٮ۪ٹھ یا أمۍ سٕنٛز باڈی پٮ۪ٹھ ووت یا أمۍ سٕنٛز باڈی منٛز ژاو پَتہٕ چھِ أمۍ سٕنٛز یہِ غذا کھٮ۪وان. یہِ چھِ کران ڈِپرایو أمِس محروٗم کران پننہِ غذا نِش تَس آرگینزم یَتھ پٮ۪ٹھ یہِ پیوٚمُت چھُ آسان. پانہٕ پیوٚو أمِس ناو گیسٹ أمِس پیوٚو ناو ہوسٹ. مگر یُس یہِ گیسٹ چھِ اکھ سپیسفِک ناو یَتھ نہ تَتھ وَنان پیراسایٹ. تِکیازِ پیراسایٹ سۭتۍ چھِ بیٚکِس نۄقصان واتان پانَس فٲیدٕ واتان أمِس چھِنہٕ فٲیدٕ وٲیدٕ واتان کِہینۍ یَتھ منٛز. فار ایگزامپٕل وَنو أسۍ لاوَس اِن کیس آف ہیوٗمن بیٖنگٕز فٕلی یا پِش چھِ آسان زَو چھِ آسان یا اِن کیس آف یِم چھِ آسان وٲرمٕز اِنسایڈ د ہیوٗمن باڈی اسکیرس. اَمہِ سۭتۍ چھِ بٮ۪مارِ تہِ واتان بیٚیہِ چھِ ڈِپرایو کران فرام د فُڈ سورس. یِتھٕے پٲٹھۍ چھِ اِنکلوٗڈ پلانٹس ہسٹ دِس چھِ اَمربل. اَمربل چھِ پلانٹ سۄ چھِ تَتھ چھِ آسان سپیشلایزڈ روٗٹٕس تِم چھِ آسان پلانٹس منٛز تھرٛوٗ ڈِفرنٹ ڈایریکشنٕز تِمن چھِ تَتھ وَنان ہسٹوریا. تِمن کہِ ذٔریعہِ چھِ ڈیٖپ اِنسایڈ واتان تَتھ روٗٹ پَتہٕ چھِ کران ڈِپراے اَتھ پلانٹ فرام اِٹٕس فُڈ پننہِ غذا نِش کران أمِس محروٗم. یہِ چھِ أکِس مےٚ پیراسایٹِک نیوٗٹرِشن. آز پوٚر اَسہِ اکھ لایف پروسیس. لایف پروسیس کیٛاہ گٔے اَسہِ أمِس کینٛہہ اِمپاٹنٹ فنکشنٕز اِمپاٹنٹ پروسیسز ایکٹِوِٹیٖز وِچ نیٖڈ ٹُو بی کیریڈ آوُٹ ایٹ اینی کاسٹ فار د مینٹیننس آف لایف. یِم چھِ کرٕنۍ کیری آوُٹ ایٹ اینی کاسٹ کُنہِ تہِ حالتس منٛز أکِس اِنسان سٕنٛز أکِس آرگینزم سٕنٛز لایف مینٹین کرنہٕ خٲطرٕ. یِم لایف پروسیس ڈِفرنٹ لایف پروسیس لایف مینٹین کران چھِ أکِس آرگینزمس منٛز چاہے اگر یوٗنِسیلولر اوس تیٚلہِ چھِ ساروے پروسیس اَکٲے سیل کڑان. یُس یہِ سِنگل سیل چھِ سِنگل سیلولر مٲنِو آرگینزمس چھِ اَنٛدر یہِ گژھِ اکھ گوٚو سِنگل سیلر یوٗنِسیلولر یِم وَنان چھِ. بیٛاکھ گوٚو ملٹی سیلولر واریاہن سیلن بَنیٚن. یُس یوٗنِسیلولر مطلب گوٚو یُس أکِس سیلہِ بَنیمٕژ چھِ أمِس چھِ تمام لایف پروسیس پیٚوان کیری آوُٹ کرنہٕ. یِتھ کٔنۍ زَن أکِس کمپلیکس آرگینزمس منٛز یُس ملٹی سیلولر آسہِ تَتھ منٛز چھِ پیٚوان یِمے پروسیس کھڑا الگ الگ. تَتھ منٛز چھِ آسان ڈِفرنٹ سیپریٹ آرگن سِسٹمٕز چھِ آسان. یِتھ کٔنۍ زَن ڈایجیشن خٲطرٕ چھِ الگ ڈایجسٹ سِسٹم سٔرکولیشن خٲطرٕ سٔرکولیٹری سِسٹم ایکسکریشن الگ ایکسکریٹری سِسٹم رِپروڈکشن خٲطرٕ رِپروڈکٹیو سِسٹم. یعنی یُس کمپلیکس آرگنزم چھِ أمِس منٛز چھِ الگ الگ سپیشلایزیشن. یِم چھِ الگ الگ سِسٹم یِمن منٛز کمپلیکس آرگنزمس منٛز. یُس یوٗنِسیلولر آرگنزم چھِ أمِس چھِ پیٚوان أکسٕے أتھۍ یوٗنِسیلولر آرگنزمس پیٚوان کَرٕنۍ تمام فنکشن. تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھِ یُس یہِ لایف پروسیس کہِ کُس کُس ایگزامپٕل چھِ اَتھ منٛز نیوٗٹرِشن چھِ ریسپریشن چھِ ڈایجیشن چھِ سٔرکولیشن چھِ رِپروڈکشن چھِ ایکسکریشن چھِ. یِم ساروے پروسیس چھِ ضروٗری. یِم گژھن کیری آوُٹ گژھن ایٹ اینی کاسٹ. تَوے پیوٚو ناو وایٹل فنکشنٕز اِمپاٹنٹ فنکشنٕز دے سسٹین لایف دے مینٹین لایف. مگر یِم مینٹین پانہٕ بہٕ خود مینٹین کرنہٕ خٲطرٕ چھِ ایٚنرجی ضروٗرت. ایٚنرجی فرام ڈِفرنٹ سورسز آنٕنۍ أکِس آرگنزمس. کینٛہہ کرنہٕ کینٛہہ آرگن کرن انٹرنلی ڈیولپ دیٹ ایٚنرجی کینٛہہ کرن سۄ فرام ایکسٹرنل سورس
In case of green plants, they develop energy from this inherent source, inner source. In point pani, the mechanism energy nourishment has kind of hit autotrophic nutrition. Bash Jim Panagoza Pane action bana energy in Hazel Pane banana, give them energy from different sources, from external sources. By consuming those are food items, those stuff, them simple can derive them energy. That's mana heterotroph. Heterotroph method tribe, autotrophic pane just like in plants, heterotrophic animals, domestic animal, wild animals. The animals them Panagoza Pane bananas, or peripats, evelina. Inshallah, I think it's enough for you. I request all my students, please go through your book, go through the notes, and um, do consult this topic. Find out this topic at your home and the concerned chapter. If there is any problem in understanding this topic to you, please convey me through your feedback and comment section. I hope that you would have understood very nicely. Thank you very much.